देश के अलग अलग हिस्से में सूफी सम्मेलन हमेशा होते रहे हैं, लेकिन भारत में 2016 में पहली मर्तबा दिल्ली में एक बड़े सूफी कॉन्फ्रेंस का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजन किया गया था, जिसमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी सूफी की प्रशंसा की थी। इसी की तर्ज पर बिहार में पहली मर्तबा भागलपुर में एक प्रतिष्ठित खानका पीर दमड़िया द्वारा आयोजित किया जा रहा है सूफी कॉन्फ्रेंस, जो कि 27 और 28 2 दिन का सूफी कार्यक्रम यहाँ पर रखा गया है। और ये जो कार्यक्रम होगा खानका पीर दमड़िया के परिसर में होगा, और इससे देश भर के जितने भी सजादा नशीन हैं, जो दरगाह नशीन हैं, तमाम बुद्धिजीवी लोग और सभी धर्म से लोग कल से ही आना शुरू हो गया है। इस बीच हमारे साथ हिंदुस्तान के नहीं बल्कि विश्व के सबसे बड़े प्रख्यात इस्लामिक विद्वान सलमान हुसैन नदवी साहब हैं। कहा जाता है सलमान हुसैन नदवी साहब के विषय में कि जिस कार्यक्रम में जाते हैं वो कार्यक्रम अपने आप में काफ़ी आकर्षक बिखेरती है। तो हमारे साथ आज बात करने के लिए सलमान हुसैन नदवी साहब हैं। बात करेंगे सूफी पर, और जो कल जो 27 और 28 फरवरी को खानका पीर दमड़िया यानी शाह मार्केट के परिसर में हो रहा है आयोजन, इस पर विशेष चर्चा करेंगे। सर, सबसे पहले इस्तकबाल करेंगे भागलपुर, आप फिर से एक मरतबा आए कार्यक्रम में। सर, मेरा पहला सवाल ये होगा कि कल जिस तरह से आयोजन किया जा रहा है सूफ़ी सम्मेलन का, तो ये सूफ़ी सम्मेलन को करने के पीछे का उद्देश्य क्या है खानका पीर दमड़िया का, और इस तरह से जो कार्यक्रम होते हैं उसके बाद क्या बेनिफिट मिलता है भारतीय समाजों को? इस मौके पर ये बात याद रखने की है कि सूफ़ी कॉन्फ्रेंस का वो मतलब नहीं है जो आम तौर पर राइज है कि एक तबका है जो अपना इस तरह तारुफ़ कराता है कि वो सज्जादा नशीन है किसी खानका का और वो सूफ़ियों का वारिस है। तो सूफ़ियों की कोई कॉन्फ्रेंस होती है, जैसे दिल्ली में भी एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये असल नुमाइंदगी नहीं है। असल में सूफ़ी का जो लफ्ज़ है ये उस शख्स के लिए बोला जाने लगा जिसके अखलाक बहुत अच्छे हों, जिसका किरदार बहुत आला हो, जो बहुत मुत्तकी हो, बहुत परहेज़गार हो, पाबंद हो सौम व सलात का, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची नुमाइंदगी करता हो, जिसमें ज़ाहिर है कि सबसे पहले जो ज़िक्र आता है वो अहले बैत का और सहाबे किराम का ज़िक्र आता है, और उनके बाद फिर जो उनके मानने वाले, उनके रास्ते पर चलने वाले ताबिईन थे, जो बड़े बड़े आइम्मा गुज़रे, फिर औलिया अल्लाह ऐसे हमारे सामने आए जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े को पेश किया और उम्मत की तरबियत की। हमारे हिंदुस्तान में हज़रत ख्वाजा सैयद मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से जो एक नया दौर शुरू हुआ है और जिसको तसव्वुफ़ की तरफ मंसूब किया गया, वो दरअसल हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत की सच्ची नुमाइंदगी का दौर था। और जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर अल्लाह ताला ने ऐसी कशिश रखी थी और ऐसी मौजिज़ाना सिफ़ात रखी थी कि जो देखता था आपको वो आपकी तरफ खिंचा चला जाता था। फिर ये सिफ़त जितनी भी मुंतकिल हुई सहाबा में, उसका ये असर था कि वो जहाँ गए, इराक़ में, शाम में, ईरान में, वहाँ के लाखों लोग वो उनके करीब आ गए और उनके दीन को कबूल कर लिया। यही सिलसिला, यही मीरास आगे बढ़ती चली गई, और हमारे इस मुल्क में जो सूफिया किराम कहलाते हैं, बुज़ुर्गान दीन, औलिया अल्लाह, जो सहाबे किराम के नक्श कदम पर थे, उनके ज़रिए इस मुल्क में ऐसा ज़बरदस्त इनक़लाब आया है कि इस मुल्क के वो लोग जो मुशरिक थे, जो इस्लाम से वाकिफ़ नहीं थे, वो इस्लाम से मोहब्बत करने लगे और खिंचते चले आए। अजमेर की सरज़मीन पर लाखों इंसान हल्का इस्लाम में दाखिल हुए, और फिर यही मसला आगे चलकर हज़रत क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी के ज़रिए हुआ, बाबा फ़रीदुद्दीन गंज शकर के ज़रिए हुआ, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के ज़रिए हुआ, हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद गेसू दराज के ज़रिए हुआ, यही सिलसिला हज़रत शरफ़ुद्दीन शेख याह्या मुनैरी के ज़रिए हुआ, और इसी तरह कितनों के नाम लीजिएगा, हज़ारों लाखों ऐसे अफराद हैं जिनसे पूरी दुनिया में दीन फैला, अखलाक फैले, तरबियत मिली, मोहब्बत मिली। आज हम ये महसूस करते हैं कि हमारी वो शख्सियतें बहुत दूर हो गईं और उनका जो कैरेक्टर था, उस कैरेक्टर को हम सामने नहीं ला रहे हैं। हम उनकी कब्र को और उनकी यादों को और उनकी कुछ चीज़ों को तो मुतारफ़ कराते हैं, बताते हैं, दिखाते हैं,
لیکن ان کی جو سیرت تھی، ان کے اندر جو محبوبیت تھی، یہ ہمارے پاس سے رخصت ہو رہی، جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج جو میڈیا کا حال ہے کہ وہ اسلام سے دشمنی کر رہا ہے، مسلمان سے دشمنی کر رہا ہے. تو اس میں مسلمانوں کی بہت بڑی کمی ہے کہ انہوں نے اپنی شخصیت کا صحیح تعارف نہیں کرایا. تو یہاں پر حضرت پیر دمڑیا رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں جو صوفی کانفرنس ہو رہی ہے، یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ ہندوستان کے جو بڑے عظیم صوفیاء کرام تھے، ان کا تعارف اس طرح کرایا جائے کہ ہم یہاں عہد کریں کہ ہم ان کے راستے پر چلیں گے اور اس ملک کو دوبارہ ہم محبت کی گنگا میں نہلائیں گے اور محبت کے زمزم کو پلائیں گے. یعنی دوبارہ ہم ان کے سامنے وہ کیریکٹر پیش کریں گے جو ہمارے بزرگوں کا تھا. اس کا ارادہ کریں، دینے والی ذات اللہ کی ہے. جب اللہ سے مانیں گے اور پھر اسی طرز پر ہم کام کریں گے تو ہمیں امید ہے کہ حالات اس ملک کے بدلیں گے. اور کوئی راستہ نہیں، تمام راستے آزمائے لوگوں نے لیکن ان میں کامیابی نہیں ہوئی، اور یہ راستہ ایسا ہے جس میں کامیابی طے ہے. اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم لوگ اس نیت کے ساتھ اس پروگرام میں شرکت بھی کریں. جو حضرات بھی تشریف لا رہے ہیں ان کا بھی یہی پیغام ہوگا اور ہم سب اسی نیت سے یہاں حاضر ہوئے. سر، آپ کافی یووا ورگ کے ہیں اور خانقاہ پیر دمڑیا کے نائب سجادہ نصیب بھی ہیں. اس طرح کے صوفی کانفرنس کا آئیڈیا آپ کی مزاج میں کیسے آیا؟ دیکھیے، صوفیاء کرام کے ذریعے سے پورے ہندوستانی نہیں بلکہ پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کا پیغام پہنچانے میں ایک بڑا حصہ انہیں عطا فرمایا ہے. تو چونکہ ہم تمام اہل ایمان کی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ انسانوں کو اس کے رب اور اس کے معبود کا تعارف کرایا جائے کہ تمہیں کس نے پیدا کیا، سنسار کی سرشٹی کس نے کی، اس دنیا کو کس نے بسایا اور کیوں بسایا. اسی مقصد کو سمجھانے کے لیے ہر زمانے اور دور میں نبیوں کا سلسلہ، سندیشتہ کا سلسلہ اور دوتوں کے بھیجنے کا سلسلہ جاری رہا. اور آخر میں نبی آخر الزماں حضرت احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایشور کے آخری سندیشتہ بن کر مانوتا کے کلیان کے لیے، انسانوں کی ہدایت کے لیے دنیا میں تشریف لائے. اور آپ کی تعلیمات سے فیض حاصل کرتے ہوئے جن بزرگان دین نے اپنی زندگی انسانوں کی خدمت اور اللہ کے پیغام کو ان تک پہنچانے میں کھپا دی، انہیں صوفیاء کرام کے نام سے جانا جاتا ہے. اس میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، یہ سب اس پائے کے بزرگان دین گزرے ہیں جن کی تعلیمات کے صدقے میں لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اس دائرہ اسلام میں اپنا داخلہ کیا ہے. تو انہی سب پچھلی تاریخ کے جو سنہرے ابواب ہیں ان کو دیکھتے ہوئے صوفی کانفرنس کے عنوان سے 2 روزہ یہ پروگرام کیا جا رہا ہے کہ جو اصل خانقاہوں کا مقصد تھا اس مقصدیت کی طرف خانقاہیں لوٹیں اور اس مقصد کو دوبارہ زندہ کر کے شانتی کا، محبت کا، پریم کا، صدبھاونا کا، ایمان کا، اخلاق کا اور احسان کا پیغام دیا جائے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ایک مثبت پیغام پورے ملک میں پھیلتے ہوئے دنیا بھر میں جائے، اس کی ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اور امید رکھتے ہیں. جی، بہت بہت شکریہ. دیکھیے، آپ نے ابھی اس کانفرنس سے متعلق حضرت مولانا سلمان الحسینی صاحب اور عزیزی سید شاہ فخر عالم حسن صاحب، انہوں نے بہت وضاحت سے کہا. اور اس وقت مزید بس ہم اتنا ہی درخواست کریں گے کہ آپ جہاں تک یہ پیام پہنچے آپ ضرور آئیں. ہم آنکھ اور دل آپ کے لیے بچھائے بیٹھے ہیں. جی، بہت بہت شکریہ.